अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, रवां हफ्ते का पहला हस्ब हाल और आपका मेज़बान जुनैद सलीम। इस नशिस्त में मेरे साथ है नाजिया बेग और इस शो की जान अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, इलेक्शन चूंकि हो चुके हैं और इलेक्शन का शोर गोगा भी थम चुका है। जी हाँ, शोरों का इसने और अब मेरे पास कहने के लिए कुछ भी नहीं। क्यों नहीं यार, ऐसी भी कोई बात नहीं। नादरीन, आईईई के गैलस सर्वे के मुताबिक नए हुक्मरान जो हैं वो कुर्सियों पर बैठने की तैयारियां कर रहे हैं। कुर्सियां झाड़ी जा रही हैं, एचकने सुलवाई जा रही हैं, सूटों के साथ मैचिंग की टाइयां खरीदी जा रही हैं और बहुत जल्द हुक्मरान जो हैं वो कुर्सी नशीन हो जाएंगे। और उसके बाद मेरा ख्याल है जो सबसे पहला काम होगा वो लोड शेडिंग के खात्मे का ही होगा, इंशाल्लाह। चूंकि इतनी सख्त गर्मी पड़ रही है कि अगर बंदा पिंडे पे बेसन माल के तो थोड़ी देर बैठे तो उसका पकौड़ा तैयार हो सके। नायरीन, आईईई का तो यही गैलस सर्वे था। अब सियासी तौर पे जो अपना हमारे दानिश्वर जनाब जुनैद साहब का सर्वे है, सियासी तौर पे वो पूछते हैं ये क्या हो रहा है जनाब, हुकूमत क्या तैयारियां पकड़ रही हैं? सारी ही हुकूमतें अलग-अलग हैं, सिंध में और है, बलोचिस्तान में और है, पंजाब में और है, सरहद में और है। क्या कर रहे हैं ये लोग? मेरा ख्याल है कि दोनों पार्टियों का जो स्टार्ट है हुकूमत में आने से पहले वो बहुत ज्यादा हौसला अफजा। दोनों पार्टियां यू मीन तहरीक इंसाफ और नून लीग। यार पीपल पार्टी का तुम जिक्र भी छोड़ चुके हो। वाह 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 यार, उनका राजा परवेज अशरफ और गिलानी क्या फिक्के निकले हैं, तुमने सारी रेडी फिक्की कर दी है। मैं सदके जो गिलानी साहब मुर्शद पाक, यार वैसे मेरे मुर्शद पाक अमान से आजकल बड़े परेशान है। उनका बेटा अल्लाह ताला अपने सोने रहमतों के सदके उनके बेटे की बाजियाबी हो जाए, बाकी बड़ी टेंशन बड़ी। आमीन। अच्छा जी, ये क्या कर रही है गवर्नमेंट? मेरा ख्याल है कि तहरीक इंसाफ का मैंने इसलिए खास तौर पे जिक्र किया है कि पिछले पूरे हफ्ते के दौरान मेरी राय में, मेरी नाकस राय में जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि वो हिदायतनामा है जो इमरान खान साहब ने KPK की जो आने वाली हुकूमत है उसके लिए जारी किया है। वो बड़ा ही लाजवाब है, लेकिन एक अंदाज में वो दो धारी तलवार भी है जो तहरीक इंसाफ को कहीं से कहीं भी पहुंचा सकता है। और खुदा न खास्ता अगर वो जो हिदायतनामा है वो मजाक बन के रह गया तो फिर तहरीक इंसाफ खुद भी मजाक बन के रह जाएगी। उन्होंने तो हिदायतनामा क्या, बहुत सीधा सा है यार, वही जो हम सब लोगों के दिलों की आवाज है कि हुक्मरानों का तर्ज हुकूमत ऐसा होना चाहिए कि वो बाहर सूरत अवाम में से लगे। क्या मतलब जी? यार जो पहला नुक्ता है उन्होंने राइट अवे कहा है कि चीफ मिनिस्टर हाउस को लाइब्रेरी बना दिया जाए। ठीक है, चीफ मिनिस्टर जो है वो आम घर में रहेगा, आम घर में रहेगा। दूसरा ये कि किसी वजीर की गाड़ी पर झंडा नहीं लहराएगा। अच्छा। बहुत लाजवाब बात है। और तीसरा ये कि वजीर आला और कोई भी वजीर जो है वो प्रोटोकॉल एंजॉय नहीं करे। बहुत अच्छे भाई साहब, आप ये उस सूबे की बात कर रहे हैं जो लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से सबसे ज्यादा हसास है। ओए हाँ बाबा, मैंने कब कहा कि नहीं एहसास, लेकिन अगर इमरान खान साहब यहाँ पे इस एजेंडे को इम्प्लीमेंट करने में कामयाब हो जाते हैं तो फिर पूरे मुल्क में जो वफाकी हुकूमत है और दीगर जो 3 हुकूमतें सूबाई हैं उन पर एक इखलाकी दबाव बढ़ेगा कि अगर KPK में ये काबिल अमल हो सकता है तो दीगर सूबों में और वफाक में क्यों नहीं हो सकता? यानी बाकी गवर्नमेंट को ठीक करने के लिए उधर 50-60 बंदे और नहीं इंशाल्लाह कुछ। अच्छा एक मिनट, पहली बात तो ये है कि जिन लोगों के साथ पूरे सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल कॉन्वॉय होते थे क्या वो बच गए? और यार मेरी बात, उन पर हमले नहीं हुए? बशीर बलौर साहब शहीद हुए, हाँ असफंदियार वली साहब के ऊपर हमला बड़ा खतरनाक हुआ है, कई बंदे उनके शहीद हो चुके हैं। पहले भी इस बात का जिक्र कर चुके हैं कि सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल में जो फर्क है वो मलहूज़े खातिर रखा जाना चाहिए। सिक्योरिटी जरूर होनी चाहिए, लेकिन सिक्योरिटी की आड़ में जो प्रोटोकॉल एंजॉय किया जाता है वो नहीं होना चाहिए। ये बात तुम्हारी ठीक है, मगर सिक्योरिटी जरूर होनी चाहिए, बहुत जरूरी है वहां पे। आखिर ये हमारे हुक्मरान हैं, हमारे लीडरान हैं, इनकी हिफाजत बड़ी जरूरी है। हाँ, वो बात तुम्हारी बिल्कुल ठीक है कि सिक्योरिटी की आड़ में जो प्रोटोकॉल और अयाशियां शुरू हो जाती हैं वो नहीं होनी चाहिए। अच्छा, दूसरी तरफ जो नवाज शरीफ साहब का रन अप है बॉलिंग से पहले, वो भी मेरा ख्याल है कि काबिल तहसीन है कि इस वक्त उनकी तमाम तर जो तवज्जो है वो जो आने वाली हुकूमत को दरपेश मसाइल हैं, जो कौम को दरपेश मसाइल हैं, उनसे निमटने के लिए वो हिकमत अमली तरतीब दे रहे हैं। और मेरी इतलात ये है कि वो दिन में कई इजलासों की सदारत भी कर रहे हैं इस हवाले से। पहला रन अप तो उन्होंने दिया है ना कि मैं 3 शरीक कोई नहीं देनी, शबाज शरीफ देता रहा जो 3
یہ میرا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب کو یہ نہیں کہنا چاہیے یہ رانا پدر وجہ آکے ہاں نہیں نواز شریف صاحب کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا. یہ ایک ٹیکنیکل غلطی ہے, یا وہ ایک جملہ استعمال کر گئے کہ میں لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کی تاریخ نہیں دے سکتا, اور اس حوالے سے کچھ لوگوں نے یہ بھی گمان ظاہر کیا ہے کہ اس سے جو ہے وہ مایوسی بڑھے گی. بلکہ میرا خیال ہے کہ ایک دن پہلے ایک چینل دکھا بھی رہا تھا کہ لوگ کہہ رہے تھے کہ نواز شریف صاحب کے اس بیان کے فوراً بعد جو جنریٹرز کی قیمتیں ہیں وہ دگنی ہو گئی ہیں. ایسے ہی ہے یار صرف جنریٹر کی نہیں, ہاتھ والے پنکھے مہنگے ہو گئے ہیں یار, لیکن بہرحال موم بتیاں مہنگی ہو گئی, موم بتیاں بلکہ موم بلیاں ہو گئی. لو جی میں بھی آپ کو اپنا گیلس سروے بتا دوں کہ یہ میاں نواز شریف صاحب بھی اس لیے اتنا اچھا شٹاٹ لے رہے ہیں کہ ان کو بڑا کلیئر مینڈیٹ ملا ہے. اگر ان کو مینڈیٹ کلیئر نہ ملتا تو پھر خبریں اس طرح کی آ رہی ہوتی کہ میاں نواز شریف صاحب مولانا فضل الرحمان صاحب کے پچھلے برآمدنی میں جہاں پہ موٹے بالیوں والی چھت پڑی ہوئی ہے اس کے نیچے بیٹھ کے مولانا کو منا رہے ہیں کہ کٹھے ڈال کے حکومت کرتے ہیں, آپ کی مہربانی ہے, آپ فکر نہ کریں, اسمبلی کے وقفے میں حلوے کی دیگ ضرور پکا کریں. اور کبھی آزاد ارکان کو منانے کے لیے تگودو کر رہے ہوتے, منانے کے لیے تگودو آزاد ارکان پنجے بیٹھ کے کلپ رہے ہوتے. مجھے نہیں پتا, میں نے وزارت انڈسٹری لینی ہے, میں پھر ووٹ دوں گا, ورنہ مجھے نہیں پتا. بڑی بڑی لاڈیاں ہوتی ہیں جب گورنمنٹ بن رہی ہوتی ہے. اگر مینڈیٹ ذرا کو حوالہ ہو, یہ تو اللہ تعالیٰ کا شکر کریں کہ ان کو مینڈیٹ اچھا مل گیا. اچھا قوم کو اس بات پہ بھی شکر کرنا چاہیے, اور اس بات پر بھی شکر کرنا چاہیے کہ اپوزیشن بھی بڑی آئیڈیل ملی ہے. نہ اتنی فیبل, اتنی کمزور قسم کی اپوزیشن ہے کہ اس کا وجود ہی نہ پتا چلے, اور نہ ہی اتنی زیادہ یعنی دوسری طرف حکومت کے لیے پریشانیاں, یعنی نمبر گیم کے حوالے سے پریشانی پیدا کرنے والی اپوزیشن ملی ہے کہ حکومت ہی نہ کام کر سکے. بڑی آئیڈیل ہے, اور میرا خیال ہے کہ مطلب پیپلز پارٹی کی تو اپوزیشن سے بھی اتنی توقعات ہیں جتنی اس کی حکومت سے تھیں, لیکن میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف ایک جاندار اپوزیشن ثابت ہے. یار جاندار اپوزیشن ہے تو دیکھو نا حمزہ شہباز صاحب کو جلوس نکلوانا پڑ گیا کرکٹ بورڈ کا چیئرمین لگنے کے لیے. کیا مطلب, ورنہ اپوزیشن جاندار نہ ہوتی تو ڈائریکٹ خود ہی لگ جاتے, ان کو کسی نے پوچھنا تھا. اب وہ صرف اپوزیشن کو بتانے کے لیے کہ بھائی جی میں عوام کے پرزور اصرار پر لگا ہوں, انہوں نے جلوس نکلوایا بیچاروں. اچھا اس حوالے سے میرا خیال ہے آنے والی حکومتوں کے حوالے سے دو پبلک پرسپشنز بھی ہیں جن کی وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہ جس دن نواز شریف صاحب اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گے اسی دن سعودی عرب سے تیل سے بھرے ہوئے جہاز جو ہیں وہ پاکستان کی طرف روانہ ہو جائیں گے اور لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہو جائے گا. میرا خیال ہے اس حوالے سے عوام کو اپنی رائے سے رجوع کرنا چاہیے. اور دوسری یہ کہ بعض لوگ اس رائے پر پختہ یقین رکھتے ہیں کہ یہ جو اتنی زیادہ لوڈ شیڈنگ ہے, یہ جو 20-20 گھنٹے پر محیط لوڈ شیڈنگ ہے, اس کے پیچھے نون لیگ کا ہاتھ ہے, اور عوام کی اس پرسیپشن میں اضافہ کیا ہے یہ جو نگران وزیر پانی و بجلی تھے ان کی رائیونڈ میں نواز شریف صاحب سے ملاقات میں. اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جان بوجھ کے نون لیگ کے کہنے پر اتنی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. جس دن نون لیگ کی حکومت آئے گی اس میں 2-3-4 گھنٹے کی کمی کر کے عوام کو ریلیف دے دیا جائے گا. میرا خیال ہے کہ یہ کہنا اور اس طرح سوچنا بھی درست نہیں ہے. نہیں درست ہے بھی, ہلکا سا ایجی سوچتے تو ہیں لوگوں کے ذہن میں ہے. ایجی گرمی کے ساتھ بالکل ہی نہیں جا پڑے ہوئے, دماغ تو ان کا کام کرتا ہی ہے. ایک اور مسکنسیپشن, ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. کون سی مسکنسیپشن ہے مجھے یہ بتاؤ نا, کوئی نہیں, یہ دماغ کام کرتا ہے والی. شدید گرمی اور لوڈ شیڈنگ میں طلبہ کے لیے امتحانات دینا مشکل ہو گیا. پسینے سے شرابور انٹرمیڈیٹ کے طلبہ امتحانی شیٹ سے پنکھے کا کام لیتے رہے. شہباز سے تم شرابور کرو رہی ہو, اللہ لوگ کے گرمی تو اتنی پڑ رہی ہے کہ گرمی سے میرے کان پگھل کے اتر گئے. اچھا ہاں, میں سویرے اٹھا ہوں سر کے ساتھ میرے کان ہی نہیں تھے. اور تمہاری پرجائی کہتی ہے کہ یہ کان کھول کے میری بات سن لو. میں نے کہا وہ کھلے پڑے ہوئے ہیں, سرانے کے اوپر پڑے ہوئے تھے, ادھر سے پکڑ کے میں نے گرم کر کے پھر لگائے تو پھر اس کی بات سن. بہت گرمی پڑ رہی ہے, اور امان سے یہ تو بہت بڑا ظلم ہے. تم میرا سوچو خود, 100-150 بچہ ایک کمرے میں بند ہو, شدید گرمی کے عالم میں امتحان دے رہا ہو, اور اوپر سے پنکھا بھی نہ چل رہا ہو. یار اس بچے نے کیا امتحان دینا اور کیا اس سے آپ ریزلٹ چاہتے ہیں.
خدا کی قسم بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے ویسے. مجھے تو یہ ڈر ہے کہ جن طالب علموں نے امتحانی شیٹوں سے پنکھے کا کام لیا ہے نا، اگلے مہینے بجلی کے بلوں میں یہ بھی لگ کے آ جانا. ہاں نیلم جیلم ٹیکس کے ساتھ ساتھ پکھم چلن ٹیکس بھی آئے گا. بالکل. اور یہ بچے جو امتحان دے رہے ہیں نا، اس قدر گرمی میں، اللہ معافی دے، اللہ معافی دے، ان کی سندوں کے اوپر گریڈ کے ساتھ سینٹی گریڈ بھی لکھا ہوا ہے. سینٹی گریڈ بھی ہے. یار تم سوچو تو صحیح یار، 100-150 بچہ ایک کمرے میں بند کر دیا جائے، اوپر سے پنکھا بھی نہ چل رہا ہو، اور کھڑکیاں بوئے سارے اس لیے بند کیے ہو کہ بوٹی نہ چلے. بالکل. اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. بوٹی کیا چلنی ہے، بچوں کی اپنی جڑیں نکلیں گرمی کے ساتھ. تمہیں پتہ ہے کئی امتحانی سینٹروں میں بچے بلہوش ہو گئے ہیں. آپس میں انویجیلیٹر باتیں کر رہی ہے کہ یار یہ بچہ بہت انٹیلیجنٹ ہے، کس طرح سر سٹ کے پیپر کر رہا ہے. وہ پچھلے بچے نے بتایا چاچا جی سر نہیں سٹے، بلہوش ہوا ہے. اور تم دیکھو ہماری حکومت کتنی انٹیلیجنٹ ہے، یہ پلاننگ ہی نہیں کی کہ یار امتحان ہی کے پیچھے کر لو. اچھا حکومت ہے. شاباش. اور ملک تمہارا کیا خیال ہے، کوئی ڈرائیور چلا رہا ہے؟ اچھا ملک چل رہا ہے. چل رہا ہے تو اسی لیے بل آ رہا ہے نا، ورنہ میٹر تو نہیں چل رہا، بل کیسے آ جائے؟ ایک کدی چیز کو چلے گی تو بل آئے گا نا. ملک ہی تو صرف چل رہا ہے، نہ پنکھا چل رہا ہے، نہ ٹوکا چل رہا ہے، نہ ٹیوبل چل رہا ہے، نہ کارخانہ چل رہا ہے، نہ سسٹم چل رہا ہے، صرف ملک چل رہا ہے. بالکل صحیح. اور اوپر سے گرمی اتنی شدید ہو گئی ہوئی ہے کہ دیوار کے اوپر روٹی لگاؤ تو پک جاتی. اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. ہر بندہ ایسے ایسے کرتا پھر رہا ہے، جو نہیں کر رہا یا وہ ٹنڈا ہے یا اس کے گھر جنریٹر لگاؤ. اور حال ہی کوئی نہیں گرمی کا. اب تو لوگ سوچ رہے ہیں کہ چارپائی کے اوپر گوند کتیرا مل کے اور پنڈے کے اوپر تخم لنگا مل کے سو جائے، شاید ٹھنڈ پڑ جائے. اتنی گرمی یار. پکوڑے والے بیچارے آواز پٹھی لگانے لگ گئے ہیں، ٹھنڈے پکوڑے، ٹھنڈے پکوڑے، ٹھنڈے پکوڑے، ٹھنڈے پکوڑے، ٹھنڈے سموسے، ٹھنڈے سموسے، ٹھنڈے سموسے. ایک پکوڑے والے نے غلطی سے کہہ دیا گرم پکوڑے. لوگ سائیکلوں سے، موٹر سائیکلوں سے اتر کے اسے کٹنا شروع ہو. اگے تھوڑی کہر دی گرمی ہے جڑا تم نے پکوڑے بھی گرم لگا لیے. یار حالت یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ لوگ 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کو نعمت سمجھ رہے ہیں اور التجا کریں گے خدا کے لیے جو 1 گھنٹہ آ رہی ہے اور پھر 1 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ، یہی سسٹم کر دیں، یہی بہت اچھا ہے. وہ دور گئے یار، اللہ معاف کرے. ہم تو مذاق سے کہتے رہتے تھے، مجھے لگتا ہے اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے یہ سچی مچی ہونے والا ہے کہ یہ بلب، ٹیوب، سوچ، یہ بجلی والی استری، یہ سارا کچھ عجائب گھر میں رکھنا پڑے. نہیں تو یار پچھلے کئی دن سے اکثر شہروں میں یہی حال ہے کہ 6-6 گھنٹے کے بعد آدھے گھنٹے کے لیے بجلی آ رہی ہے. ہائے ہائے ہائے، کیسی میڈیکل لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، جیسے 6-6 گھنٹے کے بعد دوائی نہیں کھاتے. یہی حال. اللہ معاف کرے. اور دوائی کھانے کے آدھا گھنٹہ پہلے اور آدھا گھنٹہ بعد کچھ نہیں کھاتے. یہ تمہیں پتہ ہے؟ خیال ہے پچھلے 2-2.5 ماہ کے دوران ریفریجریٹرز نے صرف 1 دن برف جمائی ہے، 11 مئی کے دن، الیکشن والے دن. ہائے ہائے ہائے، 11 مئی کو یا برف جمی ہے یا نئی حکومت جمی ہے. صحیح. برف کا تو جو بلاک بیار پہ بیچارہ پڑا ہوتا تھا نا پھٹے کے اوپر، وہ اتنا عزت دار ہو گیا، اللہ معاف کرے، کہ ایک برف کے بلاک کی قیمت بوسکی کے تھان جتنی ہو گئی ہے. میں تو پچھلے دنوں برف لینے گیا ہوں، مجھے اس نے ریٹ بتایا نا، میں بھائی جی 2 گھوڑا برف ہے. رحمان ملک نے سائیکل پنکچر لگانے والوں کو بھی بلو پاسپورٹ جاری کروائے. ڈی جی پاسپورٹ ذوالفقار چیمہ کا انکشاف. میں معافی چاہتا ہوں چیمہ صاحب، اگر صرف یہی انکشاف آپ کر دیتے نا کہ رحمان ملک نے اپنے دوستوں کو بلو پاسپورٹ ایشو کیے ہیں تو وہ بھی بڑا تھا. یہ پنچروں والے ضرور کہنا تھا آپ نے. یار دوستوں کو نہیں، سائیکل پنکچر لگانے والوں کو بھی جاری کیے ہیں. تو ملک صاحب کے دوست تمہارا کیا خیال ہے؟ وسیم اکرم اور محمد رانا ہے. ملک صاحب تو ٹانگے کی وہ سواری ہے جو چلتے ٹانگے سے اتر کے گنڈیری اٹھا کے واپس ٹانگے پہ چڑھ جاتے ہیں. یہ کیا بات ہوئی یار ظاہر ہے ٹانگے والے سے بھی دوستی ہو اور گنڈیریوں والے سے بھی دوستی ہو تو پھر یہ کارنامہ ہو سکتا ہے. چیمہ صاحب یہ تو ابھی صرف آپ بلو پاسپورٹ دیکھ رہے ہیں، ذرا کلاشنکوفوں کے لائسنس بھی چیک کریں. انہوں نے تو اس کو بھی کلاشنکوف کا لائسنس دے دیا جسے صرف غبارے پاڑنے کا شوق ہے. میں بندہ پوچھے جیڑی چیز سوئی مارنے سے پاڑ جانی ہے اس کے لیے کلاشنکوف ضرور لینی ہے. یار رحمان ملک نامی اس شخص کا یہ کتنا بڑا جرم ہے کہ پہلے دنیا بھر میں پاکستان کے گرین پاسپورٹ کی عزت خراب ہوئی اور اس کے بعد اس نے پاکستان کے بلو پاسپورٹ کی عزت بھی خاک پہ ملا دی. اور خود بھائی صاحب یہ کہہ کہ لندن چلے گئے کہ چلو لیلے کی عزت نہیں رہی تو آپ پیلا چھاپ لیں.
लंदन तो बहरहाल उन्होंने जाना ही था। अच्छा जी, ये बाकी भी जाएंगे? जो दस्तरखान पे बैठा हुआ था सारे जाएंगे। अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे। अगली खबर पढ़ दो जल्दी। हाँ जी, अकाउंटेंट जनरल पाकिस्तान ने कहा है कि राजा परवेज अशरफ ने धमकियां देकर फंड्स जारी करवाए। शाबाश है हयूरे वाला, बहुत आला। और जनाब आप अकाउंटेंट जनरल ऑफ पाकिस्तान है हयूर, आपको डरा धमका के पैसे ले गए। बल्ले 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 बल्ले। आप इतनी बड़ी सीट पे बैठे हुए या रो वाली रेडी पे बैठे हुए जो आपको कोई डरा के पैसे ले गया? क्या मतलब यार? होता है ना, रो वाली रेडी वाला किसी को खड़ा करके जाता कि यार ये खड़ा हो, मैं अपने मुंडे को घर छोड़ आऊं। वापस आता है तो वो बंदा कहता है यार वो लुट के ले गया मुझे तो पता ही नहीं बंदा कौन था, इधर से आया मुझे कहता तेरा पूछा उसने पहले, मैंने बताया, मैंने कहा जी मुंडे को छोड़ने गया तो कहता बोरी थले पैसे पड़ाव ले गया। हद हो गई है। अकाउंटेंट जनरल ऑफ पाकिस्तान और हरकतें मेरे वड्डे ताए वाली। मेरा वड्डा ताया के कारखाने में मुंशी लग गया ना, उन्होंने पैसे दिए मालिकों ने 2.5 लाख रुपया जो बैंक में जमा करा के आओ। वापस रोता हुआ आया, कहता जी खोलिया डाकुओं ने मार मार के खोलिया। वो मालिक कहता क्या मारा, डंडा मारा, गोली मारी? कहता जी नहीं जी निच्छा मारियां उन्हें मेरे को। मालिक कहते निच्छा मारियां, उनके नाक से शरले निकल रहे थे जो तुमने पैसे दे दिए। पंजाब पुलिस में हफ्ते की 2 छुट्टियों का नोटिफिकेशन, मुलाजमीन में खुशी की लहर दौड़ गई। मुलाजमीन या मुलजिमान में? नहीं शाबाश से जुनैद साहब, पुलिस नूं ते तुसीं मशहूर ही समझ लिया, जदों मर्जी छेड़ लिया, कोई गल नहीं। केड़ी खुशी की लहर दौड़नी है जी, 2 छुट्टियां हो गई। पहले एक छुट्टी च असीं बड़ा बच्चियां नूं लैके नानी दे घर गए हुंदे, छुट्टी वाले दिन भी वर्दी बूट हर चीज पेटी शेटी कोल रख के वेखण डे हुंदे केड़े ले फोन वजे ते नसीए। सानू केड़ी छुट्टी जे, और केड़े ले काल आ जावे, डाका वज गया, चोरी हो गई है, साहब आ गया, उधर चलो इधर चलो, मुसीबत पई हुंदी है सानू। बल्कि असीं ते छुट्टी चाहंदे नहीं, असीं ते कहंदे छुट्टी ना होवे, छुट्टी खत्म कर दियो। बल्कि मेरी ते जाती ख्वाहिश है कि हफ्ता जेड़ा 7 दिनां दे बजाय 8 दिनां दा होवे। जी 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 जी, मंगल बुध जुमेरात जुम्मा हफ्ता इतवार सोमवार पैदावार। गलत ना समझो तुसी, मैनू अपने फ्रांस नाल मोहब्बत है। एक करन है 2 छुट्टियां, मैं पर ग्राउंड च थाना ला के बैठ जाना, मेज कुर्सी उथे रख के बैठ जाना। अच्छा, नाल तीर दा निशान ला देना है, थाना थोड़ी देर के लिए उधर मुंतकिल हो गया। नाज़रीन, यहाँ मुझे लेनी है एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक। हाजिर होते हैं तस्वीरों और वीडियोस पर तबसरे के साथ। वो क्या कहते हैं, मौज है थाने में और बैरून थाना कुछ नहीं। अजीज साहब, पिक्चर्स और वीडियोस के लिए आप तैयार हैं? जी शुरू करें, मैं चाय पी के बिल्कुल रेडी हूँ। ये देखें अजीज साहब, जरूरत इजाद की माँ है। जाहिर है जी, जितनी गर्मी पड़ रही है पक्खे के बगैर बाहर निकलना वैसे ही बेवकूफी है। ओए होए होए, और जितनी गर्मी बढ़ रही है ना, मुझे तो लगता है कि मोटरसाइकिलों पे एयर कंडीशन भी लग जाने। और मौलवी साहब तो अल्लाह पाक खैर करे, इनकी जितने सेहतमंद लग रहे हैं, तो 4 को परांठे और 7 हलवा खा के बाहर निकले होंगे। इनको तो गर्मी वैसे ही बहुत ज्यादा लगनी है, ऊपर से जितनी हैवी मोटरसाइकिल है इसकी तो अपनी बड़ी गर्मी होती है। ऊपर बंदा भी देखो ना कितना तगड़ा बैठा हुआ है। अब पता नहीं मोटरसाइकिल मौलवी साहब से तंग है या मौलवी साहब मोटरसाइकिल से तंग है। पक्का शायद मोटरसाइकिल ने लगवाया या मौलवी साहब ने खुद लगाया, कोई समझ नहीं आ रही मुझे। इसको कहते हैं ना वड्डा मोटरसाइकिल बंदूक सनी देवल। यार वैसे क्या सादा दौर था, लोग कैसी कैसी बात पे खुश हो जाया करते थे। अच्छा अजीज साहब, आपको एक और हस्बे हाल तस्वीर दिखाऊं? दिखाएं दिखाएं। ये देखें, बहुत ही हस्बे हाल। घी के कनस्तर से रूम कूलर बनाया हुआ है। हाय हाय हाय, वाकई वो कनस्तर के ऊपर कुंडा भी लगा हुआ है। इस कूलर के फायदे बहुत है ना, इसमें से बनास्पति हवा आती है। मेरा ख्याल है किसी शेख साहब का कूलर है, परजाई हमारी ने कहा कि घ्यो का डब्बा लेके आए, उन्होंने कनस्तर का एयर कूलर बना दिया। उन्होंने कहा भाई आइंदा घी नहीं इस्तेमाल करना, जब भी हांडी को तड़का लगाना हो एयर कूलर लगाओ और हांडी में डोई फेरनी शुरू कर दो। इनके तो बच्चे कहे ना कि परांठा खाना है, वो कहते हैं बेटे सादी रोटी पकड़ो और एयर कूलर के आगे बैठ के खाओ। ये एयर कूलर मेरा हाल है हार्ट पेशेंट के लिए ठीक नहीं। क्यों?
डॉक्टर सरवर साहब कहते हैं कि बनास्पति की बंद है, खबरदार। अच्छा अजीज साहब, अब आपको एक बड़ी क्यूट सी वीडियो दिखाने लगी हूँ। अच्छा जी, मेरे को बचपन की होगी। हाँ, दिखा दूँ? दिखाएं जरा, दिखाएं। ये ले। ये तो बकरा लोया खा रहा है। जी नहीं। हाय हाय हाय, पता नहीं कब का भूखा है जी। वो कुंडी खोल रहा था। बल्ले बल्ले बल्ले, किस शान से बाहर आ रहा है। वाह वाह है बकरा, देखो और अकल की तरफ से अय्यी पे गया। ये वो बकरा है ना जिसको घर वाले कह देते हैं आओ भाई अंदर कुंडी ला ला, इसी तरह शहरों आइए। लेकिन इंटेलिजेंट है ना। जाहिर है इंटेलिजेंट को मिले इंटेलिजेंट कर कर लंबे हाथ। जब इसने कहा ना है तो बकरा लेकिन अकल की तरफ से, तो मैं समझा ये कहने लगा कि अकल की तरफ से बंदर पे गया है। देखा, पढ़ा लिखा बंदा जुगते भी कॉम्प्लिकेटेड करता है। क्या मतलब? अब मुझे ये नहीं समझ आ रही कि बांदर इसने मुझे कहा या बकरे। खुदा न खास्ता मैंने किसी को भी नहीं कहा यार। थैंक यू। अगली तस्वीर देखें जी साहब, ये लें। बहुत अच्छे। देखो यार, बाबा जी ने अपनी खुंडी जो है सोटी वो इधर वाली पींग के साथ अड़ाई हुई है जी, और खुद पींग चूट रहे। और बच्चे पींग चूटते हैं तो उसमें से आवाज आती है ना, ची ची चा। बाबे और की पींग से आवाज ये आ रही है, हाय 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 हाय। इस तरह के बुजुर्ग जो है ना वो बर्फ वाला गोला भी लेके चूस लेती, कहीं से कुल्फी खा ली, शौकीन बाबे होती है। बाबा जी इधर पार्क में आने से पहले महल्ले में आवाज लगा के आए, आवो नी आवो पींगा चूटन चलिए। उधर से हाजी नूर मोहम्मद ने कहा चल जा दफा हो, पिछली यारी भी तेरे कहन ते टुर गए सा ते मेरी चूकने दी हड्डी टुट गई। खबरदार मैनू आखिया कि चलो चल के पींगा। अब अगली तस्वीर देखें जी साहब, ये यस आहा। देखो ये रखो अंग्रेज कार वाशर है, उसने कारीगर रखा हुआ है साथ। एलिफेंट कार वॉश। यस, और एलिफेंट जो है वो पानी फेंक रहा है और कार वाशर कार साफ कर रहा है। बस इस एलिफेंट का ये नुकसान होता है कि गड्डी जब पूरी धुप जाए ना तो वह पैर के ऊपर कपड़ा बांध के उसको खुश्क करता है। बस हमें 5 मिनट गड्डी पे फेरता है पैर अपना, उसके बाद कार बेचारी 8 आने की तरह पधरी हो जाती है। अजीज साहब, अब एक इंटरेस्टिंग वीडियो, यस ये लें, वो देखें। ओए होए एक्सीडेंट हो गया। मोटरसाइकिल वाला देखो वैगन में लगा है जाके और गिर गया। ये वैगनों वाले होते ही इस तरह के। देखो ना यार, भाई तुम थोड़ी देर ब्रेक ही लगा लो, वो मोटरसाइकिल वाले कोई गुजर लेने दो। वो मोटरसाइकिल वाला उठ के चला है तो कार वाला बदतमीज आगे आ गया। अच्छा, कार वाले का कसूर है। हाँ जी, जाहिर है यार, ये तो है लफड़। अब मोटरसाइकिल वाले का कसूर है। हाँ जी, यार हद लफड़, ट्रक में लग। चौथी तो जा वजा यार, हाँ जी। अभी देखना बार बार गिर रहा है यार। हाँ, और अब लड़ाई भी करने खड़ा हो गया ना वहाँ पे। नहीं, जाहिर है गलती दूसरे की होगी तो बेचारा लड़ रहा है। दूसरे की गलती है। हाँ, तो एवं तो नहीं कोई लड़ता। अभी दोबारा जिसकी गलती हो वो तो मीस न बन के चुप करके खड़ा रहता है। अच्छा बाबा देख तो लो, वो उसकी देखिए। गलती थी तो उससे लड़ रहा है ना वो। दोबारा अब बैठ वो फिर गया। निकलने चल लगा। मेरा पुत्र निकल जा आराम से। ए, हाँ, पीछे हटो भाई, जाने दो उसको, इधर से ही निकल जा बस। इधर ओ मेरे अमाल को, आप क्या कहेंगे आप? उसने तो खोता ही खूह में फेंक दिया। खोता नहीं, खुद गिरा है। हाय हाय, या इस बच्चे को मोटरसाइकिल नहीं चलानी आती, या इसको सास ने तवीज की है। अच्छा यार एक सवाल है, ये सारे जोक्स और सारी कहावतें सास पे क्यों है, ससुर पे क्यों नहीं है? ससुर बेचारे का तो इस फिल्म में किरदार ही बहुत थोड़ा। अच्छा, वो तो सिर्फ शादी वाले दिन नजर आता है, कुर्सियां लगवाते हुए या देग में चातियां मारते हुए, वो कितनी ले, या निकाह के वक्त दस्तखत करवाते हुए। अच्छा, उसके बाद तो ससुर बेचारा परे बाहर किसी दुकान पे बैठा होता है। हाय हाय। और फिर सारा कंट्रोल सास के हाथ में चला जाता है, दामाद का भी और बेटी का भी। हाय हाय हाय, देखो यार तजर्बा मुंह से बोल। अजीज साहब, आप अगली तस्वीर देख लें। बहुत अच्छे। यानी यार पहले तो सिर्फ पहिया उठाने का मैयारा करते थे, जी,
پھر موٹر سائیکل پہ کھڑے ہو کے چلانے کا مظاہرہ کیا. ہاں جی. اب چلتی موٹر سائیکل پہ کھڑے ہو کے وارڈن کو کک مارنے کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. واہ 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 واہ. میں صدقے قربان میرا سونا پاکستان. جنید یہ سوچو کہ پوری دنیا میں ایسی تصویر کا تصور بھی ہے کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وارڈن کو کک مار رہا ہے. حد ہو گئی ہے. اور بعد میں یہی لڑکا جو ہے اپنے دوستوں کو فخر سے بتا رہا ہوگا کہ آج میں وارڈن کو فلائنگ کک مار کے آیا ہوں. ہائے ہائے ہر دوست آگے سے کہیں گے واقعی وہ وارڈن کو کک. ہائے ہائے. اس طرح کی حرکت پہ کہہ لگانے کی بجائے شرمندہ ہونا چاہیے, اور جو یہ حرکت کر رہا ہے اس کو بھی شرمندہ ہونا چاہیے. بالکل. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین الیکشنز اور الیکشنز کے بعد کی صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ آج موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی رہنما جناب راجہ ریاض. السلام علیکم راجہ صاحب. وعلیکم السلام. جنید صاحب آپ الیکشن کی صورتحال پہ ہی بات کر لیں, اس کے بعد کی تو ساری صورتحال مزاحیہ ہی ہے. راجہ صاحب ہوا کیا الیکشنز میں؟ بس جی ہونا کیا ہے, الیکشن والے دن جب میں صبح اٹھا ہوں تو بستر سے نیچے پاؤں رکھا ہے تو میری یہ کھبی ٹانگ کی ناڑ کھچی گئی. اوہو نہیں جی, آئے ہائے ہائے ہائے. میں اسی وقت سمجھ گیا ہوں کہ آج دن منوس ہے. بس پھر باقی جو سارا دن ہمارے ساتھ ہوئی ہے وہ سب کے سامنے اب بتانے کی ضرورت ہی نہیں. بتائیں تو صحیح نا. آپ چیزہ لینے کی کوشش نہ کریں, اللہ کے فضل سے ہم نے بڑا اچھا مقابلہ کیا. اچھا کتنے ووٹ لیے؟ اور جی میرے مقابلے میں جو بندہ کھڑا تھا اس کے 64,000 ووٹ تھے اور میں 4 کے فرق سے پیچھے تھا. کیا مطلب؟ میرے 17,000 کو آپ 4 سے ضرب دیں تو 64 کے نیڑے تیڑے ہی آتے. اس لیے کوئی ایسی بات نہیں ہے دل چھوڑنے والی, اللہ کے فضل سے مقابلہ ٹف ہی رہا ہے. ووٹ ملے کیوں نہیں؟ ہاں جی ووٹ ملے کیوں نہیں؟ بس جنید صاحب غلطی میری اپنی ہے. کیا؟ میں نے ووٹروں کے لیے قیمے والے نان منگوائے ہوئے. اچھا. وہ مجھے وہ جو بچہ نان لے کے آیا اس نے ہمیں لاڈ سے ہی کہا کہ راجہ صاحب چکھ لیں ٹھیک ہے. میں وہ 250 نان چکھ گیا. تو آپ نے صرف 250 نان بنوائے تھے؟ ہاں جی ووٹروں کے مطابق ہی منگوانے تھے. بس میں چونکہ سارے نان چکھ گیا, ووٹروں کو نان نہیں ملے, وہ ناراض ہو کے مخالف کو ووٹ دے کے چلے گئے. چلے راجہ صاحب اس بار آپ اپنی کارکردگی کی وجہ سے آ رہے ہیں نا, پوسٹر پاڑنے والوں کی وجہ سے نہیں آ رہے نا. آپ کی بات ٹھیک ہے جنید صاحب کے پوسٹر پاڑ کے لوگ باہرلے ملک میں نہیں دوڑے, مگر پھر بھی پوسٹروں کے ساتھ ہوئی بری ہے. جتنی گرمی پڑ رہی ہے دیواریں پوری تندور بنی ہوئی ہیں. جہاں بھی ہمارے ورکروں نے پوسٹر لگایا ہے پوسٹر پک کے نیچے گر گیا. میں نے تو پوسٹر لگانے والے کو یہ بھی کہا تھا کہ یار چھانڈ کے پوسٹر لگاؤ شاید نہ گرے. اس نے کہا راجہ صاحب اگر پوسٹر چھنڈا تو آپ کے سر کے وال بالکل ہی ختم ہو جائیں گے. میں نے کہا پھر لگائی جاؤ موٹا موٹا کر کے, اللہ وارث ہے. اچھا الیکشن ڈے کے بعد سے آپ میڈیا پہ بھی کہیں نظر نہیں آئے. تسی بول لو پھر. سوری. نہیں جی جو ہمارے ساتھ ہوئی ہے اب یہی بولیں گے, ہم نے کہاں بولنا. بولو جی بولو, تسی بولو. راجہ صاحب میں نے تو صرف یہی پوچھا ہے کہ آپ میڈیا پر بھی نظر نہیں آئے. بی بی آپ میڈیا کی بات کرتی ہیں, میں اس دن سے محلے میں نظر نہیں آیا. میں گھر سے باہر نکلتا ہی نہیں. اچھا. جس دن سے الیکشن ہوئے ہیں کو آ کے گھر دروازہ کھٹکھٹائے نا کہ راجہ صاحب کہاں رہے ہیں, میں خود اندر سے آواز لگا دیتا ہوں, نہیں پتر میں گھر نہیں کہا. بچے ہوتے ہیں ان کو پھر بھی سمجھ نہیں آئے. وہ آگے سے کہتے ہیں جی کہ راجہ صاحب آئے تو ان کو بتانا لوگ ان کے پوسٹر پاڑ کے باہرلے ملک میں دوڑ رہے ہیں. اچھا. مجھے چڑھ گیا غصہ. میں نے کہا تیرا پیو پوسٹر, تیرا تایا پوسٹر, تیرا چاچا پوسٹر, تیرا ماما پوسٹر, تیرے اگلے پچھلے پوسٹر, خبردار کہے پوسٹر دیا پترا. یہ جس طرح آپ ہنس رہے ہیں اسی طرح باہر بچے ہنسنا شروع ہو گئے, تالیاں بجانی شروع کر دی, کہنے لگے اوئی جے اوئی جے. اچھا راجہ صاحب آپ یہ تو بتائیں کہ آپ ہارے کیسے؟ ایسے. اچھا بھلا آپ کو پتہ ہے کیسے آ رہے ہیں, یہ آپ ہمیں خام خواب چیزہ لے رہے ہیں.
हार गए हैं तो फिर क्या हुआ, मगर अल्लाह के फजल से इज्जत से आ रहे हैं। हम ये पीटीआई वगैरह की तरह खज्जल नहीं होते रहे। ये तो रात के 12-12, 1-1, 2-2 बजे बल्कि दूसरे दिन तक इंतजार करते रहे। हम तो इलेक्शन वाले दिन ही दोपहर 2:30 बजे घर जाके सोना आराम से सो गए। पता हमें चल गया था 2 चंद चढ़ना है। ये भी हमें मंजूर भट्टू साहब ने हमें बिस्त कराया। उन्होंने जिद किया कि नहीं लड़ना है इलेक्शन, हम सफाई फेर देंगे। मैंने तो अपनी आला क़यादत को राजी कर लिया हुआ था। मैंने उनसे कहा था कि पंजाब में ना लड़े, सजे खबे होके लड़ ले। आगे से भट्टू साहब कहते हैं नहीं यार राजा उन वैगना किराए थे ले लिया। और मैंने कहा जो वैगने ले ली हुई है किराए पे, इलेक्शन वाले दिन फैसलाबाद से तांदले वाले तक का फेरा लगा ले उनका, 4 पैसे आ जाएंगे, वोट नहीं आने। माने ही नहीं यार पोस्टर छपवा लिए हुए, अब पोस्टरों की छपवाई भी दे दी हुई है। और मैंने कहा फिर क्या, पोस्टर छपवा लिए हैं तो बंदे 4 लगाए, वो पोस्टर पाड़ के बाहरले मुल्क में दौड़ जाएंगे, उनका भी भला हमारा भी फायदा, बच जाएंगे हमें बेइज्जत होने से। ये भट्टू साहब की जिद की वजह से हम हारे हैं। अच्छा। पहले 5 साल वो जिद्दी बच्चा जो है वो हमें तंग करता रहा है, आखिर पे ये जिद्दी बाबे ने हमें बेइज्जत करा दिया। अच्छा भला मैं कहता रहा हूँ भट्टू साहब, जितना फंड इकट्ठा हुआ है इतने का आपको ट्रैक्टर ले देते हैं, अगले 5 साल वाई बीजी करें सोनी, किस लिए इलेक्शन में आ रहे हैं। कहते हैं नहीं यार मैं उन वास्कट सुहा बैठा। मैं कहा चलो आपकी वास्कट नहीं जाया जाती, आपको किसी मंगनी निकाह ब्याह पे ले जाते हैं। नहीं जी मैं लड़ना जरूर। हमारा चेजा लेते रहे, बार बार फोन करके मुझे पूछते रहे हैं राजा साहब सीट काट लोगे ना। मैं तो एक दिन गुस्से से सीट निकाल के बाहर गली में बैठ गया। मैंने कहा आए जरा फोन, मैं कहता हूँ कि भाई जी मैं तो पहले ही काट ली है सीट। खुद देखे ना 3 सीटों से खड़े हुए थे, अब पूरे वसावे वाले में खड़े होने जोगे नहीं रहे। बल्कि अब तो मैंने सुना उन्होंने अपने पिंड वसावे वाले में गलियों सड़कों पे बंदे छोड़ दिए हुए। कोई पूछे ना जी कि भट्टू साहब का घर कौन सा है, वो बंदे आगे से कहते हैं जी वसावे वाला इथों 15 किलोमीटर अगे। आगे से अगर कोई बंदा कह दे कि भाई जी मैं इत्थे ही रहना वा, वसावे वाला ये होई है, वो बंदे आगे से कहते हैं जी तू इत्थे रहना ना, भट्टू साहब होने इत्थे नहीं रहते। अच्छा राजा साहब आपसे बातों का सिलसिला जारी रखते हैं, लेकिन मुझे एक ब्रेक लेनी है। रखो जी रखो, जितनी देर मर्जी जारी रखो, मैं किथे जाना है, इत्थे ही बैठा। नाज़रीन यहाँ मुझे लेनी एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक, हाजिर होते हैं चैनल में बाद। अच्छा राजा साहब इसका मतलब तो ये हुआ कि आप यही नताइज एक्सपेक्ट कर रहे थे? नहीं ऐसी भी कोई बात नहीं है, अल्लाह के फजल से नताइज तो बिल्कुल चेंज होते अगर मदाखलत ना की जाती। कौन? ये हमारे इलेक्शन में हमें हराने के लिए इंटरनेशनल एजेंसियों ने काम दिखाया है। अच्छा। हाँ जी हाँ जी, ये हमारे यहाँ भी जो एजेंसियां बैठी हुई हैं, बल्कि आपका इलेक्शन कमीशन, ये रिटर्निंग ऑफिसर्स जिन्होंने ये कागजात लिए हैं, उन तक ने हमारे साथ ज्यादती की अच्छा? है। और हमें हराने के लिए वो इसी तगो दौ में लगे रहे। ओहो। तगो में तो लगे रहे हैं, दौ में मुझे नहीं याद, ये मैं झूठ नहीं कहूंगा। अच्छा। मुझे ही देख ले, मैं जहाँ पे कागजात जमा कराने के लिए गया हूँ, मेरे मध्य मुकाबल जो लोग थे दूसरे, उनसे आसान आसान सवाल पूछते रहे। सही। और मुझे वो रिटर्निंग अफसर सीधा ही कहता है कि राजा साहब जरा 2 दा पहाड़ा ते सुनाओ। मैंने कहा यार को खुदा का खौफ खाओ, वो सवाल पूछो जो मेरे मुताबिक है। तो आगे से मुझे कहता है वड्डी डब्बा रोटी नु मैदा कितना लगता है। मैं कहा यार मैं सियासतदान हूं या सिटी ब्रेड का सेल मैनेजर हूं। फिर मुझे कहता है कि राजा साहब 6 रोटियों में से 1 निकाल ले तो कितनी बचती हैं? मैंने कहा 5। फिर कहता है कि अगर 6 में से 4 निकाल ले तो क्या होगा? मैं कहा फिर तो लड़ाई होएगी सीधी। भाई 1 काट ले तो चलो बर्दाश्त कर लीए, तू उन छाबा ही उजाड़ दे तो किन्नी को देर तेरा मुंह वेखी। आगे से मुझे कहती है जी कि अगर देसी मुर्गी गले ना तो फिर क्या करे? मैंने कहा जी करना क्या है, उसे निकाल के प्लेट में डालें और शुरू हो जाए। अब बंदा कितनी को देर अड़ीकता रहे उसके गलने का।
اچھا راجہ صاحب، پنجاب میں پیپلز پارٹی بہرحال ایک بڑی سیاسی قوت تھی، شکست کی وجوہات جاننے کے لیے کوئی غور و فکر تو کیا ہوگا آپ نے؟ ہاں جی، ہم نے شکست کی وجوہات جاننے کے لیے اجلاس بلایا تھا ادھر لاہور میں. اچھا ادھر جب پہنچے ہیں تو بتی گئی ہوئی تھی. پونا کو گھنٹہ وہاں بیٹھے رہے ہیں. جب سارے کپڑے پسینے سے شرابور ہو گئے تو سمجھ گئے ہم کہ ہم کیوں آ رہے ہیں. مگر جنید صاحب، میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ پیپل پارٹی بہرحال ایک بڑی جماعت ہے. یہ ہار سکتی یا ختم نہیں ہو سکتی. اس کی جڑیں عوام کے اندر ہیں. اللہ کے فضل سے پیپل پارٹی ہمیشہ قائم دائم رہے. اچھا راجہ صاحب، یہ تو سب کو پتا ہے کہ پیپلز پارٹی ایک بڑی جماعت ہے، لیکن اب ہارے تو اپنی ناقص کارکردگی کی وجہ سے ہیں. دیکھیں جی، کارکردگی اللہ کے فضل سے ہماری اتنی بھی بری نہیں ہے. اچھا ہم نے بہت کچھ کیا ہے، ایسی کوئی بات نہیں. لوڈ شیڈنگ سے ہم مار کھا گئے ہیں، ورنہ کام ہم نے بہت کیے ہیں. راجہ صاحب، نظر تو نہیں آئی آپ کی کارکردگی؟ دیکھیں جنید صاحب، اولیاں دا کھادا، سیانیاں دا کیا تے پیپل پارٹی دا کیتا، دیر نال ہی سمجھ آؤندی ہے. اچھا، یہ آپ کو آہستہ آہستہ پتا چلے گا کہ پیپل پارٹی نے قوم کے لیے کیا کیا ہے. اچھا. اللہ کے فضل سے ہم نے جو کیا ہے وہ نہ پچھلے 65 سال میں کبھی ہوا ہے تو نہ اگلے کم از کم 65 سال میں کبھی ہوگا. اچھا راجہ صاحب، الیکشن تو گئے ہیں آپ باہر، فیوچر پلان کیا ہے؟ میلہ مویشیاں کرانا ہے فیصل آباد میں. اب ظاہر ہے سیاستدان ہے تو سیاست ہی کرنی ہے ہم نے. ویسے 5 سال اب بزنس کی طرف دھیان دینے کے لیے مل گئے ہیں. اچھا دوستوں نے کہا ہے کہ مل کے روح پنجنے والا پینجا لگا لیں تو اس میں کافی بچت ہے. یا کچھ دوست یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ امبلی کا شربت اب کینوں میں ملتا ہے ملیشیا میں. وہ بھی اگر ادھر منگا کے اپنی 20-25 ریڑیاں بنا لی جائیں تو صاف ستھرا ملیشیا کا شربت امبلی والا عوام کو میسر آ سکتا ہے. ایک دوست نے تو ماڈلنگ کی آفر بھی کرائی ہے. کہہ رہا تھا کہ ایک سلیمنگ سینٹر کا اشتہار ہے، اس میں آپ کی فوٹو لگانی ہے. استعمال سے پہلے والی. استعمال کے بعد والی کہہ رہا تھا نمان جاز کی لگا دیں گے. اس ڈیل میں میں تو مان گیا ہوں، بس نمان جاز نے دراڑی کی ہوئی ہے. کیا بس پیسے زیادہ مانگ رہا ہے. کہتا ہے جی میں نے 25 لاکھ ہی لینا ہے. میں نے تو فون بھی کیا ہے، میں کہا یار میں بھی تے ہیں 15,000 چ کرنے، تو ہمیں بہت ہی لالچ کا دل ہی کرنا ہے. مینوں انہوں نے 15,000 روپیہ دینا ہے، نال سال دی دوائی مفت. مگر وہ نمان اجاد ایسا ضدی بچہ ہے، نہیں مان رہا. کہتا ہے نہیں میں نے پورے پیسے ہی لینے. بس اسی کی وجہ سے میرا فیوچر ڈارک ہوا ہوا. وہ مان گیا ہوتا تو میں تو الیکشن کے 4-5 دن ہی کام پہ لگ گیا. 3 ہفتے ہو گئے ہیں ویلا پھر رہا ہوں، نہ کام نہ کاج. اب تو محلے کی خواتین بھی چھیڑنا شروع ہو گئی ہیں. راجہ ویلا ہی لگا پھر نہیں، فر لین دے ٹوٹے ہی لال ہے. ناظرین، یہ تھا آج کا حسب حال. خوش رہیں، خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.